हाँ, हाँ। जी, जी। बल जी, जी, समझिए। जी बेटा, पढ़ी व्यासी इक़लाब जो चौथो इक़लाब तब्दील करना, नरमी से गुना करना और नून साकिन और तनवीन के बाद उर्फ़ इक़लाब में बा आ जाए तो नून साकिन ये है, और तनवीन को मीम से बदलकर नरमी से गुन्ना करेंगे, ये तो पता चल गया। और कुरान में इक़लाब को ज़ाहिर करने के लिए नून साकिन और तनवीन के ऊपर एक छोटी सी मीम लिख देते हैं, ये भी आसान है। और चौथा, इसमें दूसरा पॉइंट है, इक़लाब के हेजे करने का तरीका हमने पढ़ लिया। मीम ज़ेर मीम, हाँ, बराबर मिम, मीम ज़ेर मीम बराबर मिम, हाँ, बा ज़बर ऐन बा, हाँ, बराबर मिम, मिम बा, हाँ, दाल ज़ेर दी बराबर मिम, मिम बादी, मिम बादी, मिन बादी नहीं पढ़ेंगे, ये भी पता चल गया। हाँ, पढ़ने का तरीका मिम बादी, लिखा ऐसे ऐसे होगा कुरान शरीफ में, मगर पढ़ा ऐसे जाएगा। मिम बादी लिखा ऐसे होगा, पढ़ा ऐसे जाएगा। इक़लाब खेजे करने का तरीका, तनवीन की सिर्फ एक ज़बर, तनवीन की एक ज़बर, एक ज़ेर और एक पेश को छोटी मीम से मिलाकर पढ़ें। जैसे ये अब हमने पढ़ा था, आ, या यनबुआ, यम, यन नहीं पढ़ेंगे बल्कि यम बुआ, हाँ, अन पढ़ेंगे, अभी वक्फ नहीं करना है अपने को। तो कैसे पढ़ेंगे, यम बू यम, यम बू अम, अन, यन, यन नहीं बल्कि यम बू अन, बेज़न नहीं पढ़ेंगे बल्कि बेज़म बिहिम, बेज़म बिहिम, ला तुम बज़न्ना, ला तुन नहीं पढ़ेंगे बल्कि ला तुम बज़न्ना, मिन नहीं पढ़ेंगे बल्कि मिम बादी, मिम बादी, मिम बादिन, मिम बादिन, मिम बुतूनी, मिम बुतूनी, मिम बैनी, मिम बैनी, मिम बक़लिहा, मिम बक़लिहा, अवानुम बैना, सुम्मुम बुक्मुन, सुम्मुम बुक्मुन, सुम्मुम बुक्मुन, रजउन, रजउम बैदुन, रज, रजउम बैदुन, उन नहीं पढ़ेंगे बल्कि रजउम बैदुन, कौलम बैगन, कौ ये नहीं पढ़ेंगे बल्कि बैगन, कौलम बैगन, खबीरम बसीरन, खबीरम बसीरन, जन्नातिम बिरबवतिन, जन्नातिम बिरबवतिन, जन्नातिम बिरबवतिन, किरामिम बररतिन, किरारिम बररतिन। जी बेटा। ओ, जी, हाँ, बो तनवीन पुठिया बा के नेरा जी, बो जी। हाँ, सबक नंबर 14,
अलिफ लाम रॉ को मोटा और बारीक पढ़ना। हेॾा सबक नंबर 14 आहे। ई कुरे जे बयान में वज़ात कुरे मथे हूंदी, हिकिड़ो त अलिफ मथे वज़ात हूंदी, ॿियो लाम मथे अने रा के। पाण जेको मोटा अखर पढ़िया हुआसीं, हा, उहो हमेशह मोटा पढ़े में अचनि था, पर ही क्या आहे, आर्जी तौर मथे उन्हीं जो बयान है। हाँ, तो पहलो पॉइंट करो है इनमें अलिफ के बारे में। हरूफ तहजी में से 3 हरूफ, त्रै हरूफ अलिफ लाम अने रा कभी मोटे और कभी बारीक पढ़े जाते हैं। ये तो बिल्कुल आसान समझी विया हूंदा इंशाअल्लाह ताला। जे ही कहिड़ा आहिनि, आर्जी आहिनि, कॾहिं पढ़े में अची था मोटा अने कॾहिं पढ़े में अची था बारीक। हाँ, तहिड़ा करे उन्हीं के मोटे अखर में इन्हीं जो शुमार न करो। अलिफ, अलिफ से पहले मोटा हरफ आ जाए तो अलिफ को मोटा और बारीक हरफ आ जाए तो बारीक पढ़ेंगे। बिल्कुल आसान है अलिफ के बारे में। ये चेता अलिफ है जो इन थी पहला मोटा जो 7 अखर पढ़ाया हो, इन्हीं हरफे में जाती कोई अखर अची वेंदो तो अलिफ के कोर पढ़बोसी, मोटो पढ़बोसी, अने बारीक हरफ अची वियो तो बारीक पढ़बोसी। तो ख्याल कोरो करे जो, मोटो अखर करे जो, मोटो हरफ अची वञे तो मोटो करे जो, निका बारीक पढ़े जो, कोरे के अलिफ के। मिसाल के तौर मथे हेॾा ही माने मिसालूं इन जो ॾिनो अलिफ जूं पहले पॉइंट जे अंदर। मीम अलिफ जबर मा, लाम जे ली, क्याब जे की, मालिकी, मालिकी। ता अलिफ जबर ता, बे वापस बू, ताबू। मीम जबर मा, फा अलिफ जबर फा, जा दो जबर जन, मफाजन, मफाजन। बा रॉ पे सुबुर, हा अलिफ जबर हा, नून दो पे सुनून, बुर हा नुन, बुर हा नुन। फा अलिफ जबर फा, फा अलिफ जबर फा, काफ जेर की, हा जबर हा, ता दो जेर तिन, फा के हातिन, फा के हातिन। खौ अलिफ जबर खा, हेॾा मोटो पढ़े में अचींदो, खौ अलिफ जबर खौ, लाम जे ली, दाल वापस दू, नून जबर ना, खौलिदूना, खौलिदूना। हेॾा पण मोटो पढ़े में अचींदो। तव्हांखे ख्याल अची वियो कुलाज जिते अलिफ थी मोर मोटो अखर अचे त अलिफ मोटो पढ़े में अचींदो, अने जेॾा मोर अखर वे जेको ई बारीक वे त बारीक पढ़े में अचींदो। पहलो बारीक जी मिसालूं ॾिनो, हाणे हेॾा मोटे अखरे जी मिसालूं ॾियनि था। सौद अल जबर सौ, बाज़ेर बी, रा दो जबर रन, सौबीरन, सौबीरन। दौद अलिफ जबर दो, हाजिर ही, क्या जबर का, ता दो पिस्तुन, दौहिकातुन, दौहिकातुन। तो अलिफ जबर तो, लाम जे ली, बा पिशबू, तौलिबू, तौलिबू। हाँ, अहिड़ी तरह ज़ालिमीना, गौशियातुन, गौशियातुन, युक़ालूना। हाँ, बारीक अने मोटे पढ़े जी मिसालूं ॾेई ॾिनो अल्हम्दुलिल्लाह। हाणे ॿियो जेको पॉइंट आहे लाम जो, पहलो पाण अलिफ जो पॉइंट पढ़ी करियासीं। जॾहिं अलिफ थी मोर अखर जेको पण हूंदो मोटो त मोटो अलिफ पढ़े में अचींदो ॿिए जी वजह से। हाँ, हाणे निस्बत जी ॻाल्हि पण आहे हिन में। हाँ, जेको शख़्स यानी ऊंची हस्ती से मिली थो वञे तो उनखे ऊंचो बनाए थो वञे, जेको नीचो हस्ती से निस्बत उनजी थी वञे तो नीचो बनी थो वञे। हाँ, मिसाल ॾिनो हीअं त ई निस्बत जी ॻाल्हि आहे। पिंड में कीअं पण कमाल न आहे, हाँ, अलिफ में कमाल न आहे, बल्कि इन जो कमाल किन से अगले अखर से है, तो उनसे मिली वियो न, वो केरु वो बारीक हो तो बारीक बनी वियो, हाँ, ने पंहिंजे मोटो हो तो मोटो बनी वियो। मतलब नेकोकार वे माण्हू नेकोकार से निस्बत रखे त नेकोकार बनी वञे, अने बुरे से निस्बत रखे त बुरो बनी थो वञे। ई मिसाल बनी सघे थी। अहिड़ी त बीजो आहे बिला तमसील बिला मिसाल, लाम इसमें जलालत अल्लाह, अल्लाहुम्मा के लाम से पहले हर्फ पर जबर या पेश हो तो लाम को मोटा पढ़ेंगे। हेॾा लाम के मोटो पढ़े जो है, पर कॾहिं
लाम है जेको इन थी मोर ज़बर या पेश हूंदो त ऊ लाम है जेको ई मोटो पड़े में अची ईंदो। हाँ, अने ख़ासि करे ने ई लफ़्ज़ अल्लाह में जो लाम है जेको ई जो मोटो पड़े में अचे थो, ॿिए ठिकाणे नथो अचे। इन जी वज़ह त अॻी आहे, इंशाअल्लाह ताला अची तीअं सम्झी वेंदा। हाँ, अने ई सम्झा न हो त मूंखे चइजा। अल्लाहु वल्लाहु। हाँ, हे ज़ेर रवा नथो पढ़ाई, जल्दी पाण खे हिकिड़ी ॿ मिसाल में लफ़्ज़ मड़े ऊ जी फल्लाहु तल्लाहि इन्नल्लाह हुवल्लाहु वग़ैरह वग़ैरह। हाँ, अहिड़ी हिते पंहिंजे कुर चवनि था जे लफ़्ज़ लाम है जेको इसमें जलालत। हाँ, लाम कयो इसमें जलालत वारो लाम है जेको। हाँ, इन थी मोर हर्फ मथे ज़बर या पेश अचींदो त ऊ करो लफ़्ज़ लाम अल्लाह वारो लाम है जेको ई मोटो पड़े में अचींदो। सम्झी विया हूंदा। हाणे हेॾा ॾिनो आहे वज़ात इन जी। इसमें जलालत अल्लाह और अल्लाह के लाम के पहले हर्फ के नीचे ज़ेर हो तो लाम को बारीक पढ़ेंगे। हाँ, इन ये जो मिसाल ॾिनो बे पॉइंट जी, इन जी और वधारे वज़ाहत है इनमें कुर वज़ाहत है यानी ॿई क़िस्म है ॿई वज़ाहत है कुरो जे चवनि था जे इन लफ़्ज़ अल्लाह थी मोर वारो अखर है जेको इन में वरी ज़ेर हूंदो त लफ़्ज़ अल्लाह पर बारीक पढ़े में अचींदो, मोटो नहीं पढ़े में अचे। हाँ, सम्झी विया हूंदा इंशाअल्लाह ताला। ना अचे त मिसाल में वधारे सम्झी वेंदा। पढ़ूं था भैया इसमें जलालत एतिरे अल्लाह जो नालो, ही पण अल्लाह जो नालो, ही पण अल्लाह जो नालो। लाम से पहले यानी लाम थी पहला हीरो लाम है इन थी मोर हरफ के नीचे हरफ जे नीचारा नीचे ज़ेर हो एरो ज़ेर हो तो लाम एरो हो तो लाम लाम को बारीक पढ़ेंगे त लाम के बारीक पढ़बो सिंह कह रीते मिसाल के तौर मथे लिल्लाही लिल्लाही नहीं पढ़ो बल्कि लिल्लाही। हाँ, हाणे हेॾा पई पाण हमेशा पढ़ो पिया त ही पर ध्यानु रखिजांइ करो अऊज़ु बिल्लाहि। हाँ, अऊज़ु बिल्लाहि बिल्लाहि नहीं पढ़ो बल्कि बिल्लाहि। हाँ, नका अल्लाह पढ़ो था वल्लाह वल्लाह नहीं पढ़ो था हेॾा बिल्ला कुल्ला लफ्ज़ इसमें जलालत है थी मोर ज़ेर है इतने ला बारीक पढ़ियासीं। हेॾा पण अहिड़ी हिते अऊज़ु बिल्लाहि बिस्मिल्लाहि। हेॾा बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ो बल्कि बिस्मिल्लाहि। हाँ, हेॾा पण हिते क़ुलिल्लाहुम्मा रिज़्क़िल्लाहि रिज़्क़िल्लाहि। अहिड़ी हिते सबीलिल्लाहि। सम्झी विया हूंदा इंशाअल्लाह तबारक व तआला। और अञा इन जी इसमें जलालत अल्लाह अल्लाह के लाम के अलावा बाकी तमाम लफ्ज़ों के लाम हमेशा बारीक पढ़े जाएंगे। समझी विया हूंदा इंशाअल्लाह ताला। इसमें जलालत में जो को लाम अचे तो उन थी मोर अगर ज़बर अचींदो तो ऊ लफ्ज़ अल्लाह मोटो पड़े में अचींदो। लफ्ज़ अल्लाह में जो को लाम है उन थी मोर ज़ेर अचींदो त हमेशा बारीक पड़े में अचींदो। अने टियों पॉइंट इन में ॾिनो जे इन लफ्ज़ अल्लाह जे अलावा ॿिए किथे लाम अचींदो त ऊ कुर पड़े में अचींदो, बारीक पड़े में अचींदो। जहिड़ी त हेतिरी मिसाल ॾेई ॾिनो सुल्लातुन सुल्लातुन। हाँ, हेॾा सुल्ला नहीं पड़े में अचे बल्कि सुल्लातुन वल्लैली वल्लैली वल्लाह वल्लैली नहीं पढ़ा में अचे बल्कि वल्लैली मा वल्लाहुम। हेॾा मा वल्लाह नहीं पढ़े में अचे बल्कि मा वल्लाहुम। हाँ, लफ्ज़ उजूज है पण ही लाम है जेको ई अल्लाह में ना आयो, लफ्ज़ अल्लाह में ना आयो तैला कने बारीक पढ़े में अचींदो। मा वल्लाहुम। हाँ, मा वल्लाह नहीं पढ़े में अचे बल्कि मा वल्लाहुम। हालांकि उन जी हरकत न इन जी हरकत सेम है पर फर्क कुल आयो जो लफ्ज़ अल्लाह में आयो है अने ही लफ्ज़ अल्लाह में ना आयो लाम। हाँ, सलातुका। हाँ, हेॾा पण युसल्लूना युसल्लूना युसल्लू नहीं पढ़े में अचे बल्कि लूना। बारीक लाम और मोटे लाम में हमेशा फ़र्क करें। चेता लाम बारीक है अने मोटो इनमें पाण खे फ़र्क करणु खपंदो। जहिड़ी ते असां में हेॾा चयोसीं मां वल्ला पढ़ांदो मां वल्लाह नहीं पढ़ाजे। हाँ, बिस्मिल्लाह पढ़ांदो बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ाजे। हाँ, अहिड़ी ते अलल्लाहि ही मोटो पढ़ांदो जअलल्लाहु मोटो पढ़ांदो। हाँ, ला सल्ला पढ़ांदो ला सल्ला नहीं पढ़ाजे बल्कि ला सल्लाताहुम ला सल्लाताहुम। हाँ, ला सल्ला नहीं पढ़ाजे बल्कि सल्ला।
अगरि सलाह पढ़ंदा न सलाह पढ़ंदा ज़मीन आसमान जो फ़र्क़ु पई वेंदो, ख़ाली मोटो पढ़े से फ़र्क़ु पई थो वञे। मतिलबु हेॾा मोटो पढ़िबोसीं त ईअं सम्झ में अची वेंदो जे हेॾा अलाह जो नालो हूंदो। हाँ, ई ज़हन नशीन कइजा। कोई पण पॉइंट तव्हांखे सम्झ में न अचे त लिखी गिनजा अने पोइ ज़रूरु पुछी सघो था इनशा अल्लाह ताला। हाँ, हाणे रा जी ॻाल्हि आई, लाम अलिफ ने लाम पढ़ी करे असीं हाणे रा तीजो आहे जेको से। रा को बारीक और पढ़ने की सूरतें, एक रा के नीचे जेर या दो जेर हो। हाँ, रा को बारीक पढ़ने की सूरतें कितनी? हिकड़ी ही रही। रा के नीचे जेर या दो जेर हो। हाँ, और रा साकिन से पहले हरफ के नीचे जेर हो तो कोरो पढ़े में अचींदी, रे बारीक पढ़े में अचींदी। कॾहिं? जॾहिं रे पिन जे नीचरा ज़ेर वे। हाँ, या रे जे नीचरा हिकिड़ी ज़ेर वे या ॿ ज़ेरूं आहिनि, या रे जेको साकिन आहे इंती मोर, रे मोर वारो अखर आहे जेको इन जे नीचरा ज़ेर वे, कोन पढ़े में अचींदी, रे बारीक पढ़े में अचींदी। सम्झी विया हूंदा। न सम्झे में अचे चौजा, उर्दू में भी समझाइया। रा जब कब मोटी पढ़ी जाएगी और बारीक पढ़ी जाएगी? मोटी का जिक्र आएगा, हाँ, जब इस पर जबर या पेश होगा तो। और रा से पहले रा रा पर रा के नीचे अगर जेर या दो जेर, या ये खुद साकिन हो और इससे पहले क्या हो, हरफ पर जेर हो, तो रा बारीक पढ़ी जाएगी। हाँ, अब इसमें तीसरा पॉइंट, रा साकिन से पहले हरफ भी साकिन हो और उस से पहले हरफ के नीचे जेर हो तब पण बारीक पढ़े में अचींदी। हाँ, पुठलो जेको अखर आहे ई रा साकिन आहे, इंती मोर वारो अखर साकिन आहे, इंती मोर वारो जेको अखर हूंदो उनजे नीचे जेर यानी जेर हूंदी तो पर रे बारीक पढ़े में अचींदी। रा साकिन से पहले या साकिना हो तब पण रे बारीक पढ़े में अचींदी। ई माना कोरे जी सूरतूं ई रे बारीक पढ़े जो सूरतूं ई। हाँ, हानेरिया रा को बारीक पढ़ने की तीसरी और चौथी सूरत वक्फ की वजह से पैदा होती है। हाणे रा आहिनि जेको रा बारीक पढ़े जी हिकिड़ी टेई अने चौथी सूरत कोरो आहे वक्फ जी वजह से। जॾहिं ई पिंड वक्फ जी वजह से कोर ठही वञे, साकिन ठही वञे, हाँ, अने इन थी मोर ज़ेर हूंदो त ई पोइ रे कोर पढ़े में अचींदी, बारीक पढ़े में अचींदी। इंशा अल्लाह ताला पंहिंजूं मिसालूं ॾीबोसीं, हेॾा वधारे सम्झे में अची वेंदो। हाँ, रिजालुन, रिजालुन, री, हाँ, रोई नहीं पढ़े में बल्कि रिजालुन, रिजालुन, तारीफू, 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 वन वन नहार, वन नहार पण बारीक अने ज़ेर आहे तो पण बारीक, वन नहारी, वन नहारी, शर्री, शर्री, दुर्री, दुर्रियुन, हेॾा पंहिंजे ज़ेर आहे रे में त बारीक पण दुर्रियुन, दुर्रियुन, पण रे तशदीद वारी हूंदी त मोटी पढ़े में अचे थी। दुर्रियुन, दुर्रियतुन, दुर्रियुन, दुर्री, दुर्रियुन, दुर्रियतुन, दुर्रियतुन, अमरिन, अमरिन, बहरिन, बहुत बारीक पढ़े में अचींदो। सिर आतन, सिर, शिर, शिर आतन, शिर आतन, फ़अन, फ़अन नहीं पढ़े बल्कि फ़अंज़िर, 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 फ़अंज़िर। हाँ, हरफ़े अगर नून साकिन जी पुठिया हुर्फ़ हल्की में जाते अची वञे तो नून आहे जेको ई ज़े आहे जेको ई यानी ज़ाहिर करे में पढ़े में अचींदो नून साकिन, न का पंहिंजे जेको इज़हार करे में अचींदो। फ़अंज़िर, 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 फ़स्बिर, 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 फ़िरदौसिन, फ़िरदौसिन, हिजरिन, हिजरिन। हाणे वक्फ जी इंशा अल्लाह तबारक व तआला अॻियां सबक़ अची वेंदो। वक्फ जी तव्हांखे त ख़्यालु आहे जो वक्फ जी हालत जे अंदरि जेको छेलो अखर वेहे थो उहो साकिन बणे थो। जहिड़ी
हिजरिन है, हिजर पढ़े में थींदो आहे। ई पोइ अॻियां पाण पढ़बोसीं अॼु जेको इबारत लिखियल ई पाण पढ़ूं था न ॿ सम्झाए पढ़ी अहिड़े आयतनि जी मिसालूं ॾिनो आहियूं तंहिं लाइ करे सम्झाए ॾियां। हिजरिन ई हूंदो त आयत अची वेंदी तेॾा या उबीणो हूंदो त तव्हांखे हिजर हिजर पढ़े में थींदो। हा हेॾा लिल लिज़िक्री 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 हेॾा बारीक पढ़े में थींदो अने साकिन रे जेको री आहे ई र ठही वेंदो बारीक यानी वक़्फ़ जी वजह से रे साकिन थी वेंदो। लिज़िक्र लिज़िक्र हाँ न का लिखल कोरो आहे लिज़िक्री। जी जी वालेकुम सलाम बेटा बोलो। लिज़िक्री है जो इनमें बो लाम है लिल नहीं पढ़े में अचे। हाँ लिल नहीं पढ़े में डायरेक्ट हिन लाम में की पंहिंजे हरकत न एतिरे डायरेक्ट ही लाम है ई ज़ाल में मिली वेंदो। हाँ हाणे हिन लाम जी वजह से तस्दीदा हुई है लिज़िक्री पढ़े में थींदो। हाँ बेटा सम्झिया। हिकिड़ो जी बेटा हिकिड़ो लाम पढ़े में लिज़िक्री बिस्सिहरी बिस्सिह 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 बिस्सिहरी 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 आहे पाण वक़्फ़ जी वजह से साकिन थी वेंदी बिस्सिहर बिस्सिहर जहिड़ी त हाय मथे जेको साकिन अहिड़ो रे ते ठही वेंदो कुला वक़्फ़ जी वजह से। खैरुन है पाण जो खैरुन पर पढ़बोसीं ने खैर पर पढ़बोसीं कुला ई आंज जे स्टेडियम खैरुन खैरुन खैरुन। हाँ हूँ पंहिंजे हीअ जेको रे इंथिमोर साकिन है अने इंथिमोर ज़बर है पर रे मथे पेन मथे दो पेश है तो हूँ रे ई मोटो पढ़े में थींदो वक़्फ़ जी वजह से पोइ साकिन थी वेंदो खैर। पोइ नज़ीरुन नज़ीरुन नज़ीर। हाँ क़दीरुन क़दीर क़दीर बारीक थी वेंदो। हाँ हाणे एॾा वज़ात और जी बेटा बोलो। हाँ बेटा जी बेटा बोलो। जी जी हाँ अब रा को मोटा पढ़ने की सूरतें हाणे त्रीजो जेको आहे रा आहे इनके मोटो कॾहिं पाण पढ़बोसीं हे जो पाण बारीक पढ़ियासीं पाण मोटो कॾहिं पढ़ंदो इन जो ज़िक्र है इन जूं अमुक सूरतूं आहिनि अने वो सूरत ये है। एक रा पर ज़बर पेश दो ज़बर दो पेश खड़ा ज़ेर उल्टा पेश हो तो ई रा आहे हमेशा मोटो पढ़े में अचींदो। कड़े किन किन सूरतें में एक तो जब इस पर जबर होगा किस पर रा पर और पेश होगा या दो जबर होगा या दो पेश होगा या खड़ा जबर होगा या उल्टा पेश होगा तो ऊपर वाली सूरत में तमाम ही तमाम सूरतों में क्या पढ़ा जाएगा रा को पुर पढ़ेंगे एक सूरत। और रा साकिन से पहले हरफ पर जबर या हरफ रा साकिन से पहले हरफ पर जबर या पेश हो हाँ तो भी रा को क्या पढ़ेंगे मोटा पढ़ेंगे। तीसरी सूरत रा साकिन से पहले हरफ भी साकिन हो और उससे पहले हरफ पर जबर या पेश हो तो भी क्या करेंगे मोटा पढ़ेंगे। हाँ जैसे ऊपर आया उससे पहले जेर हो तो बारीक पढ़ेंगे और उससे पहले जबर हो खुद भी साकिन हो इससे पहले वाला हरफ भी साकिन हो और इससे पहले जबर हो तो क्या करेंगे रा को मोटा करके पढ़ेंगे। और इसमें चौथी सूरत रा साकिन से पहले जेर पिछले लफ्ज में हो रा साकिन है और इस जेर है और किस लफ्ज में पिछले लफ्ज में तो भी क्या करेंगे तो रा को मोटा पढ़ेंगे। हाँ मगर इसकी वजाहत आएगी आगे। हाँ जैसे यहाँ आगे दी है रा साकिन है और पिछले रा साकिन से पहले जेर पिछले लफ्ज में हाँ पिछले हरफ में नहीं बल्कि पिछले लफ्ज में हो तो क्या करेंगे रा को मोटा पढ़ेंगे। और पांचवी सूरत रा साकिन से पहले हरफ के नीचे जेर हो तो रा बारीक पढ़ेंगे। हाँ तो बारीक पढ़ेंगे एक ही यह लफ्ज में नहीं है बल्कि ये हरफ में एक ही हरफ में जैसे या फस बिर यहाँ बारीक पढ़ेंगे फस फस बिर। लेकिन जब एक ही लफ्ज में रा साकिन से पहले जेर हो हाँ होने के बाद सात मोटे उर्फों में से कोई मोटा हरफ आ जाए तो रा क्या करेंगे मोटा पढ़ेंगे। हाँ
فا باریک ہے، ہاں، تو را کو کیا کریں گے، باریک آ گیا تو را کو ساکن پڑھیں گے، اور موٹا آ گیا تو موٹا پڑھیں گے، ہاں، آ جائے تو را ساکن کو موٹا پڑھیں گے، جیسے مرو، مر صادن، ہاں، مر صادن، اس طرح، ہاں، اور موٹی را کے بعد الف ہو تو الف کو موٹا پڑھیں گے، موٹی را کے بعد الف ہو تو بھی کیا کریں گے، را کو موٹا پڑھیں گے۔ اس کے بعد را کو موٹا پڑھنے کی تیسری صورت میں وقف کی وجہ سے پیدا ہوتی ہے۔ ایک تو را کب، جب را ہے نا، ہاں، وقف کی وجہ سے یہ خود کیا ہو جاتی ہے، ساکن ہو جاتی، اس وجہ سے بھی را کو موٹا پڑھیں گے، جیسے اس کی تمام کی اب مثالیں دی گئی ہے، ہم پڑھتے ہیں۔ را موٹے کی مثال، ربنا، ربنا، صراط، صراط، یہ اس کو را کو موٹا کیوں پڑا، اس لیے اس خود پہ زبر ہے، سراجن، سراجن، روح، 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 ریحان، ریحان، ربما، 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 اکثر، اکثر، مرو، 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 صبر، صبرن، وقف کی وجہ سے صبرا ہو جائے گا، صبرن، اجرن، اور وقف کی وجہ سے اجرا ہو جائے گا، سرن، سرن، یہاں بھی موٹا پڑھیں گے، خود پر یعنی دو پیش ہے، مستمر، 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 ابراہیم، ابراہیم، یا موٹا، الراسخون، الراسخون، برق، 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 عرش، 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 قرآن، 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 یرزقون، یرزقون، والعصر، والعصری ہے مگر وقف کی وجہ سے ساکن ہو جائے گی، اور کیا ہو جائے گا، اس کو پھر موٹا کر کے پڑھیں گے، والعصر، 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 بالصبر، بالصبر، خسر، خسر، خسرن ہے، پڑھیں گے خسر، انرتبتم، انر آئے گا، انرتبتم، انرتبتم، امرتابو، امرتابو، الذر تقتضى، الذر، الذر تضى، لمن ارتضى، ربر، ربر، ربر جعونی، ربر ہمہما، ربر ہمہما، وغیرہ وغیرہ۔ یہ 14واں سبق یہاں پورا ہوتا ہے، کسی کو سمجھ میں آئے تو بولے بیٹا۔ جی بیٹا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبق نمبر 15، مدات، مد کی اقسام، مد کے قسمیں کتنی؟ مدات سے مراد ہے حروف مدہ اور حروف لین کو ان کی اصل مقدار سے لمبا کر کے پڑھنا، ہاں، اصل جو زبر کی مقدار ہوتی ہے، مد کی جو مقدار ہوتی ہے، ہاں، تو اس کی جو اصل حرکت کی مقدار ہوتی ہے اس سے زیادہ لمبا پڑھنا،
اس کو مد کہتے ہیں. مدات، مدات کی جمع ہے. مدات کو 3 جوڑوں، گروپس اور 6 اقسام، تھپس میں تقسیم کیا گیا ہے. اس مدات کو 3 گروپوں میں تقسیم کیا گیا ہے، اور وہ کیا ہے؟ پہلا جو جوڑا، پہلے جو جوڑے میں زیادہ مد کرنے کا ایک سبب، ان میں سے پہلا سبب یہ ہے مد کو لمبا کرنے کا زیادہ سبب یہ ہے، کیا ہے کہ حمزہ ہے نا، وہ ایک ہی کلمہ میں آ جائے تو زیادہ لمبی کریں گے، جیسے اس کو مد متصل کہیں گے. پہلا پوائنٹ. مد آنے کی وجہ اور زیادہ لمبا کرنے کی ایک سبب یہ ہے، ایک مد متصل جوڑا ہوا بڑا مد. مد متصل جوڑا ہوا بڑا مد کیسے؟ حروف مدہ الف واو یا، یہ تو معلوم ہے سب کو، الف واو اور یا کے بعد حمزہ ایک ہی لفظ میں ہو تو مد متصل ہوتا ہے. اور مد متصل کا مفہوم یہ جوڑا ہوا متصل، اور بڑا مد متصل جوڑا ہوا بڑا مد. مد متصل ہوتا ہے جیسے جا. مد منفصل الگ چھوٹا مد منفصل الگ. منفصل کا معنی، متصل کا معنی کیا تھا؟ جوڑا ہوا، اور منفصل کا الگ معنی ہے چھوٹا مد. یہ رہا اس کی نشانی. حروف مدہ الف واو اور یا کے بعد حمزہ آگے دوسرے لفظ کے شروع میں آ جائے، وہ ایک ہی لفظ میں تھا اور یہ دوسرے لفظ کے شروع میں آ جائے، وہ بھی شروع میں ہونا چاہیے، شروع میں آ جائے تو مد منفصل ہوتا ہے. جیسے قالو آمنا قالو آمنا. تو یہ اس میں مد منفصل ہوگی، دوسرے کلمہ میں ہے، اور وہ اوپر والے میں ایک ہی کلمہ میں تھا. اور دوسرا، جی بولو بیٹا. کھڑی حرکات، کھڑا زبر کھڑی زیر الٹا پیش، جس کو اس کے بعد حمزہ ہو تو متصل، حرف مد ہے، اس کے بعد کھڑا زبر یا کھڑی زیر اور الٹا پیش کے بعد حمزہ ہو تو کیا کہیں گے؟ مد متصل. اور مد منفصل ہوتا ہے جیسے، کب منفصل ہوتا ہے؟ جیسے اولئک، اور ہذہ ابدا اسمہ احمد. تو کہاں مد متصل ہے؟ اولئک میں، اور ہذہ ابدا میں منفصل ہے، اور اسمہ احمد میں منفصل ہے. سمجھ میں آ گیا ہوگا بیٹا. دیکھو کھڑا زبر اس میں منفصل کہا گیا، اور اس کی لمبائی اور اس کی کتنا کھینچنا پڑے گا وہ بتائیں گے، اس کی مقدار تیسرے پوائنٹ میں. سمجھ میں نہ آئے تو پوائنٹ لکھتے رہنا، آپ کو انشاءاللہ تبارک و تعالی وضاحت کریں گے، ہم سب کو سمجھ میں آ جائے گا. مد متصل اور مد منفصل کو 2 یا 2.5 الف یا 4 یا 5 حرکات کی مقدار تک کھینچ کر پڑھیں گے. یہ اس کی مقدار بتا رہے ہیں. مد متصل اور مد منفصل کو 2 یا 2.5 الف، 4 یا 5 حرکات، جیسے حمزہ زبر آ پڑھتے ہیں، یعنی بند انگلی کو کھولنا یا کھلی ہوئی انگلی کو بند کرنا، وہ ایک حرکت کی مثال ہے، اور اس میں اپنے کو 2 الف یا 2.5 الف کی مقدار بتایا ہے. کس میں؟ مد متصل اور مد منفصل میں. مد متصل اور مد منفصل. اب ہجر کرنے کا طریقہ بتایا، مدات کے ہجے کرنے کا طریقہ. شین زیر شی، فا الف زبر فا، حمزہ 2 پیش ان، شفا ان، شفا ان. شین یہ زیر شین زیر شی،
فا زبر، الف فا، شفا بڑا مد، شفا حمزہ دو پیش ان، شفا ان. ہاں تو اب یہاں دونوں کی مثالیں آ گئی، کن کی؟ مد متصل اور مد منفصل کی. دیکھ لو، ہاں ایک دو اس میں پڑھتے ہیں، اگر نہ آئے تو سمجھے میں انشاءاللہ تبارک و تعالی بولنا. جا جی دعائی شفاء والسماء حدائق حدائق قروء قروء اولئک ملائکتی ملائکتی خطیئتہ خطیئتہ اولیاء اللہ اولیاء اللہ ما شاء اللہ ما شاء اللہ ان شاء اللہ ان شاء اللہ یا آدم یا آدم یا ارض یا ارض ہؤلاء ہاں قالوا آمنا یا بنی اسرائیل هذه ابدا اسمه احمد یا ایہا المزمل یا ایہا المزمل یا ایہا المدثر یا ایہا المدثر یا ایہا النبی یا ایہا النبی یا ایہا النبی یا ایہا الرسول. جی ای پاں ان جو مثالوں مختصر ذکر کیاسیں. ان جے پٹھیا دوسرا جوڑ اور دوسرے جوڑے میں زیادہ مد کرنے کے دو سبب ہیں، ایک جزم اور دوسری شد. اور مدات مد لازم حروف مدہ الف واو کے بعد جزم یا شد ایک ہی لفظ میں ہو تو مد لازم ہوتا ہے، جیسے الآن، اللہ، جان جان. مد لین لازم حروف لین واو اور یا کے بعد جزم ایک ہی لفظ میں ہو تو مد لین لازم ہوتا ہے، جیسے عین میں عین، یہ لین کے بعد نون پر جزم ہے، عین عین. مد لین لازم کی یہ واحد مثال دو حروف مقطعات میں پائی جاتی ہے، اور واو مد لین لازم کی کوئی مثال قرآن میں موجود نہیں ہے. مد لازم اور مد لین لازم کو تین الف، مد لازم اور مد لین لازم کو تین الف 6 حرکات کے مقدار تک کھینچ کر پڑھنا پڑے گا، جس کی مثال نیچے آئے گی انشاءاللہ. مد لازم کے ہیجے کرنے کا طریقہ، ضاد، یہ آگے پڑھتے ہیں ہم انشاءاللہ تبارک و تعالی. ڈائریکٹ ہم انشاءاللہ تبارک و تعالی یہ مثالیں بیان کرتے ہیں، اس میں کوئی سمجھ میں نہ آئے تو آپ بولیں. الف مد، الف کھڑا مد
لام ساکن آل، ہاں حمزہ کھڑا زبر آ، نون زبر نا، آل آنا، اللہ، اللہ، جان، جان، دابتن، جی بالکل، جی جی. پوئن کے مثال یعنی کہ مشق کرندہ روجا અને થોડો ખંડ જરૂરી હોય تیسرا جو کو پوائنٹ نہ چاہیے تو انشاء اللہ تعالیٰ انجا پر لکھی رکھ جا. تیسرا جوڑا، تیسرے جوڑے میں زیادہ مد کرنے کا ایک سبب وقف. ہاں تیجو ان پانچے وقف ہے جو کو تیجو جوڑ ہے، تیجو جوڑ میں زیادہ مد جو کو کرے جو سبب ہے ان جو ہے وقف. ہاں کرو ہے وقف. ہاں مد عارض، مد عارض، عارضی مد. ہاں تھوڑی کو اللہ کرنے کو جی وجہ سے کہیں جی وجہ سے جائیں گے چاہتا حروف مدہ الف واو اور یا کے بعد وقف کی وجہ سے کوئی حرف ساکن ہو جائے تو مد عارض ہوتا ہے، جیسے یشتح، یستح، یستحون، یستح، یستحون، یستحون. مد لین عارض، عارضی نرم مد حروف لین واو اور یا کے بعد وقف کی وجہ سے کوئی حرف ساکن ہو تو مد لین عارض ہوتا ہے، جیسے خوف، خوف. مد عارض اور مد لین عارض کو ایک الف اور دو الف یا تین الف، ہاں دو، چار یا چھ حرکات کی مقدار تک کھینچ کر پڑھنا ہے. اور جو آپ جو مقدار رکھتے ہیں دو تو دو ہی، تین تو تین، ہاں تو یا ایک تو ایک ہی الف کی مقدار ہمیشہ یہ کھینچنے کی مقدار رکھیں، کبھی زیادہ کبھی بڑا نہ دیں. اور مد عارض کو تین الف چھ حرکات اور مد لین عارض کو ایک الف لین عارض کو دو حرکات کے مقدار تک کھینچ کر پڑھنا زیادہ بہتر ہے. یہاں بہتر بھی بتا دیا اور اوپر بھی بتا دیا، یعنی مد عارض ہے لین عارض، مد لین عارض اس میں کم کھینچنا اور مد عارض ہے جو مد عارض مطلقاً تو اس میں زیادہ کھینچنا. یہ بھی بات اپنے کو وضاحت کے طور پہ بتا دی. جی قادری صاحب. جی ہاں اب اور مثالیں بھی آئی ہے. الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البيان مما يشتهون ولا هم يحزنون رب العالمين رحمة للعالمين من خوف، من خوف أعطيناك الكوثر، أعطيناك الكوثر. له عينين، له له عينين هذا جی جی بولو بیٹا کریے تھا. آج ایک ہی محفل یا ایک ہی مجلس میں جس جس مد کی مقدار پہلی بار اختیار کریں تو وہی مقدار تلاوت کے آخر تک قائم رکھیں. ملا کر پڑھتے وقت عارضی طور پر مد عارض اور لین عارض واقع نہیں ہوتی. مثلا الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البیان. تو مد عارض ہے، وقف ملا کر پڑھتے وقت عارضی طور پر مد عارض اور مد لین عارض واقع نہیں ہوتی. مثال بھی دے دیے. اور اب ہم انشاءاللہ تبارک و تعالی یہ آخری سبق ہے غالباً سبق نمبر 16 حروف مقطعات، اور حروف مقطعات کو جلدی جلدی انشاءاللہ تعالی پڑھتے ہیں تاکہ ہمارا سبق تو ہے آگے بھی اور بھی. جی کیا کریں گے قادری صاحب؟
जी, जी। स सब जी, सबक नंबर 16 हरूफ मुक़त्तियात। मुक़त्तियात का माना है अलग-अलग टुकड़े, हरूफ मुक़त्तियात को अलग-अलग करके पढ़ें। खड़ी ज़बर वाले हरूफ मुक़त्तियात को एक अलिफ या 2 हरकत के बराबर खींच कर पढ़ें। हाँ, सॉद, अलिफ, अलिफ लाम मीम, सॉद। और काफ हा ऐन या ऐन सौद में सौद के दाल साकिन, दाल का कलकला करें। हाँ, सौद, सौद वगैरह वगैरह। हाँ, और ऐन सीन कौफ और कैफ हा या ऐन सौद। हाँ, में सीन और ऐन के नून साकिन में नरमी से गुन्ना करें। हाँ, सीन सीन ऐन सीन ऐन, गुन्ना करना है मगर नरमी से। अलिफ लाम मीम, अलिफ लाम मीम रा। हाँ, अलिफ लाम मीम सॉद। तीनों के मीम मुशद्दद पर मद में हमेशा गुन्ना करें। अलिफ लाम मीम वगैरह। तासीन मीम में सीन के नून की साकिन नून को मीम मुशद्दद मुशद्दद में मुदगम करके हमेशा गुन्ना करें। हाँ, कैसे तासीन मीम, तासीन मीम वगैरह। बड़ी मद की अलामत वाले हरूफ मुक़त्तियात मद लाजिम है। इन्हें 3 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ें। 3 अलिफ यानी 6 हरकत के बराबर। हाँ, और ऐन सीन क़ाफ और कैफ हा या ऐन सॉद में ऐन मद लीन, मद लीन लाजिम है। इसे 3 अलिफ तक खींच कर पढ़ें। अलिफ लाम मीम। अल्लाह को पढ़ने में 2 तरीके हैं, अलग-अलग पढ़ना और मिलाकर दोनों हैं। हाँ, अलिफ लाम मीम और फिर अलिफ ला अल्लाह, और मल्ला भी पढ़ सकते हैं, जैसे आगे इसकी मिसाल शायद दी होगी। हम्म, जी जी, कादिर साहब पढ़ा दिया है। और आगे क्या करेंगे, 40 सफ़ा नंबर हो गया है। माशाल्लाह। शिफा बेटा, निडा निडा शिफा। ए आद हम्म, जी जी। माशाल्लाह माशा बेशक, बिल्कुल। अने कादरी साहब ईद, जी, बिल बिल्कुल सही। हुँ, हुँ, इंशा इंशाअल्लाह, सही ॻाल्हि।
कादरी साहिब ई जेको क़ाइदा आहिनि, अॼु समय चयोसीं तॾहिं और 8वीं जमात सूदी पण ई क़ाइदा वेंदा, हतां की तफ़सीर में पण ई वेंदा। क़ुरान शरीफ़ जी और मज़ीद और पाण तफ़सीर पढ़िबोसीं त उनमें ई ॻाल्हियूं अची वञियूं, ही वस्तु पढ़े 8वीं जमात सूदी। जी। जी। हाँ। जी, जी, रसूल, खुदा हाफ़िज़।